बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका होस्ट मोहम्मद नदीम अपने यूट्यूब चैनल इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ इस्लामिक रिसर्च के साथ हाजिर है। उम्मीद है आप अहबाब खैरियत से होंगे। सबसे पहले ये वीडियो देखिए। आपने वीडियो देखी, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में तशरीफ़ फरमा हुए। रब तबारक व तआला ने कुरान का नुज़ूल फरमाया और सूरह निसा दूसरे रुकू के अंदर रब तबारक व तआला ने पूरी विरासत को बयान फरमाया। वो चाहे बेटी है, बेटा है, माँ है, बाप है, और जो साहिब औलाद नहीं हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके हवाले से भी सूरह निसा दूसरे रुकू के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सारा कुछ बयान फरमा दिया है। जब रब तबारक व तआला ने बयान फरमा दिया है, फिर मैं और आप कौन होते हैं बेटी को जायदाद से ख़त्म करने वाले। ये कहना कि बेटा जायदाद का वारिस होगा और बेटी सर की साईं होगी, ये लग़वियात हैं, फजूल बातें हैं। क्या कुरान ने इस हवाले से नहीं बयान फरमाया? आपका अकल नहीं काम करती कि कुरान इस बारे में क्या बयान कर रहा है? जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तशरीफ़ लाने के बाद सारे मामलात बयान कर दिए गए हैं, और सिर्फ ये कहना कि बेटी रहमत है, लेकिन जो कुरान ने हिस्सा दिया है उससे आप क्यों इनकार कर रहे हैं? क्यों नहीं दे रहे? और बेटी को इतना क्यों गिरा दिया गया है? अब सिर्फ वो ज़माने जाहिलियत वाली रसूमात फिर लाना चाहते हैं। आप ज़माने जाहिलियत वाली बातें फिर लाना चाहते हैं। बेटी को फिर वही मकाम देना चाहते हैं जो ज़माने जाहिलियत में था। मैं तो हैरान हूँ इस बात पर कि कुछ दिन पहले एक बदबख्त ने, कमीना शख्स, जितनी उसकी मजम्मत की जाए कम है, कि जिसने बेटी को जिंदा दरगोर कर दिया। वीडियो मुलाहजा करो। बेटी को जिंदा दरगोर कर दिया। अंदाज़ा लगाएं, कुरान ने नहीं बयान फरमाया बिअय्यि ज़ंबिन क़ुतिलत। उस जिंदा दरगोर की हुई बच्ची से पूछा जाएगा किस गुनाह के सबब तुझे कत्ल किया गया, क्यों कत्ल किया गया? तो क्या जवाब देंगे? रब की बारगाह में खड़े होना है, रब के हुजूर पेश होना है, क्या जवाब देंगे? किस गुनाह के सबब इसको कत्ल किया गया? मैं तो हैरान हूँ और लर्ज़ा हूँ ये वीडियोस देखकर कि फिर वो ज़माना जाहिलियत वाली चीज़ें, ज़माना जाहिली, हालांकि रब ने कुरान में वाज़ेह तौर पर इरशाद फरमाया कि लिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्दि यख़्लुक़ु मा यशा यहबु लिमन यशाउ इनासा। जिसको अल्लाह रब्बुल आलमीन चाहे बेटा दे, जिसको चाहे बेटी दे, वयहबु लिमन यशाउ ज़ुकूर, जिसको चाहे बेटा दे, वयजअलु मन यशाउ अक़ीमा, और जिसको चाहे कुछ भी ना दे, जिसको चाहे दोनों अता कर दे। चाहे बेटा दे, बेटी दे, चाहे खाली बेटी दे, चाहे खाली बेटा दे, चाहे दोनों इकट्ठे दे, ये रब की कुदरत है और रब ही इस चीज़ पर कादिर है। कोई इंसान इस चीज़ में दखल अंदाजी नहीं कर सकता। और वाज़ेह तौर पर रब ने कुरान में इरशाद फरमाया कि तुम औलाद के नान और नफ़ की वजह से उन्हें कत्ल न किया करो। वला तक़्तुलू औलादकुम खश्यत इमलाक, तुम इसकी वजह से उनको कत्ल न किया करो। फिर क्या वजह है कि वही ज़माना जाहिलियत की बातें दोहराई जा रही हैं और टिकटॉक पे ये ट्रेंड बना दिया गया है। हर शख्स ये वीडियो लगा रहा है, हर शख्स ये वीडियो चला रहा है कि बेटा बाप के जायदाद का वारिस है और बेटी सर की वारिस है। और भाई क्या हो गया है? ज़रा कुरान का मुताला करें, हदीस का मुताला करें, कुतुब का मुताला करें, आपको पता चले कि कुरान हमें क्या कह रहा है, कुरान हमें किस अंदाज से झंझोड़ रहा है। ये सारी चीज़ें, ये सारे मामलात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान में बयान कर दिए हैं। अब मज़ीद कोई ज़रूरत नहीं है कि हम बेटी को कहें कि नहीं। अच्छा, दूसरा हमारा लम्हा फ़िक्र यह है, जब हम बेटी की शादी कर देते हैं, जहेज़ दे देते हैं, तो हम समझते हैं कि हम बाकी वो जो वरासत मिलनी है उससे बेटी ख़त्म हो चुकी है, हमने अपना हक़ अदा कर दिया है। और बाज़ औक़ात हमें ये भी सुनने में आता है कि जो हिस्सा था हमने वो जहेज़ में दे दिया।
بھئی کون سا حصہ تم نے جہیز میں دے دیا ہے؟ تم اپنی مرضی سے جتنا بھی ادا کر دو، جو قرآن نے بیان فرمایا ہے وہ دینا پڑے گا، ہر صورت میں دینا پڑے گا، نہیں تو بروز قیامت رب کی بارگاہ میں بندہ حاضر ہوگا اور اس کو جواب دینا پڑے گا کہ دنیا کے اندر رب کے قانون سے کس طرح تو کھیل کے آیا تھا، رب کے اصولوں سے کس طرح تو حکومت علی رب کی کر کے آیا تھا۔ اور رب نے فرمایا کہ تلک حدود اللہ، یہ اللہ کی حدیں ہیں۔ وراثت کا سارا معاملہ بیان کر کے اللہ نے فرمایا کہ تلک حدود اللہ، یہ اللہ کی حدیں ہیں۔ بھئی کیوں ہم الجھنا چاہتے ہیں؟ ہمیں کیا پڑی ہے، کیوں ہم نہیں دینا چاہتے؟ اور جب روح کف سے انسی سے پرواز کرتی ہے، مالک تو ہم بھی نہیں رہتے، کوئی چیز ہمارے حصے میں بھی نہیں آتی۔ حصے میں کیا آتا ہے؟ ایک کفن، قبر اور نیک اعمال کام آتے ہیں۔ اور بیٹے باپ کے جانے کے بعد عیاشیاں کر رہے ہوتے ہیں، بیٹی رو رو کے دہائیاں دے رہی ہوتی ہے، بیٹی رو رو کے اپنے باپ کو کوس رہی ہوتی ہے کہ باپ نے میرے ساتھ یہ کر دیا ہے، باپ نے ایسا کیا ہے، باپ نے اچھا نہیں کیا۔ تو اللہ کے بندے، جب قرآن نے ہمیں واضح بیان کر دیا ہے، ہمارے لیے سارا کچھ بیان کر دیا ہے، تو پھر ہم کہیں کہ نہیں بیٹی کا حصہ ہی نہیں بنتا ہے، ہم نے جائیداد میں دے دیا ہے، تو یہ قرآن کی حکومت ہوئی ہے۔ تو آج کے جو موضوع ہے، آج کی جو یہ گفتگو ہے، اس کا خلاصہ یہ ہے، پہلے میں بیان کر چکا بیٹی کے حوالے سے، بیٹی رحمت ہے، رحمت کے ہونے کے ساتھ ساتھ اللہ نے جو اس کو حقوق بیان کیے ہیں، ان حقوق پر عمل کرنے کی کوشش کریں، ان حقوق کو ادا کرنے کی کوشش کریں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبریاں ایسے نہیں عطا فرمائیں، خوشخبریاں ان حکم کو ادا کرنے کے بعد ہی وہ ملیں گی۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ نے بیٹی کو پیدا کیا اور چھوڑ دیا، جائیداد میں حصہ نہیں دیا، تو آپ یہ سمجھیں کہ اللہ نے بیٹی دی ہے بس یہ ہماری بخشش کا ذریعہ ہو گیا ہے، ایسا ممکن نہیں ہے۔ حضور نے علیہ السلام نے واضح طور پہ ارشاد فرمایا، جس کو اللہ نے بیٹی دی اور اس کی تعلیم و تربیت کا انتظام کیا اور اس کے اچھے گھر میں اپنی کوشش کے مطابق اچھے گھر میں اس کی شادی کی، تو میں اور وہ بندہ قیامت کا دن ایسے ساتھ ہوں گے۔ یہ اس وقت ہے جب آپ پورا اس حدیث پر عمل کرنے کی کوشش کریں گے۔ تو خدا را آپ قرآن کے احکامات کو سمجھیں، حدیث کا مطالعہ کریں۔ آج کل ٹک ٹاک پہ ایسی لغویات چیزیں، دین کی دال سے بھی واقف نہیں ہوتے جو ایسی چیزیں بھیج رہے ہوتے ہیں۔ ان کا مقصد لوگوں کو دین سے دور کرنا ہوتا ہے، اسلام سے دور کرنا ہوتا ہے، اسلام سے بغاوت کرنا ہوتا ہے۔ تو ایسے معلومات اگر آپ کے پاس پہنچیں تو آپ تحقیق کر لیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اپنے تئیں خوش ہوں کہ ہم اچھے عمل کر رہے ہیں، ہم ٹھیک کر رہے ہیں، لیکن جب خبر کے اندر پہنچیں، رب کی بارگاہ میں کھڑے ہوں، تو پتہ ہو کہ ہم نے کیا کیا ہے۔ تو آج کا پیغام یہ ہے کہ جہاں بیٹا جائیداد کا وارث ہے، وہاں بیٹی بھی جائیداد کی وارث ہے۔ اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ رب العالمین عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ فقط والسلام محمد ندیم احمد۔